अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, हम अपने चैनल नॉलेज एक्शन में आपको वेलकम करते हैं। उम्मीद है कि आप सब दोस्त खैरियत से होंगे और आजकल जो कोरोना वायरस की वबा ने पूरी दुनिया को लपेट में लिया है उसकी पेश नज़र अपने आप एहतियाती तदाबीर अख्तियार कर रहे होंगे। दोस्तों, जैसा कि अगर आप मेरी पिछली वीडियोस की बात करें तो मेरी तमाम जितनी 3 4 5 वीडियोस जो भी आई हैं वो कोरोना वायरस के हवाले से थी। तो आज की जो मेरी वीडियो है वो डायरेक्टली कोरोना वायरस से रिलेटेड तो नहीं है, लेकिन इसी कोरोना वायरस से ही टॉपिक इमर्ज हुआ जिसकी मुझे पेश आया, फ़ील किया मैंने एज ए यानी कि सिटीज़न पाकिस्तान होने के नाते, उसके अलावा एक एज ए रिसर्च स्कॉलर पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के होने के नाते मैंने फ़ील किया कि क्यों ना इस टॉपिक पे बात की जाए और करंट सिनेरियो पे इसकी बड़ी अहम ज़रूरत है। ना ही ये टॉपिक सिर्फ मुल्क के मफाद में भी होगा, बल्कि इससे बहुत से लोग इसे इल्म से इसके फ़ायदा उठाकर इससे सोच सकते हैं कि इसकी वक्त की ज़रूरत क्यों है। दोस्तों, मैंने जैसे टीवी पे भी आजकल बात ही चल रही है, सोशल मीडिया पे भी चल रही है और इसके अलावा हमारे हुकूमती और अपोजिशन तमाम ज़राए में ये बात चल रही है 18 अमेंडमेंट के हवाले से। तो मैं भी आज अपना इस सोचूँगा इस पर कि गैप एनालिसिस मैंने थोड़ा सा देखा कि क्या इसमें से गैप आ रहा है जिसकी वजह से जो मुल्क में अभी तक कुछ कन्फ्यूजन क्रिएट हुई है, गवर्नमेंट की जो भी मामला आते हैं उसमें जो खलल आ रही है। तो इसके वजह से मैंने गैप ना सीखे। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि 18 अमेंडमेंट 8 अप्रैल 2010 को पीपल्स पार्टी के दौर में आई थी और इसका जो मकसद था बेसिकली जो उस टाइम के दौर में उस माहौल के लिहाज से था और यानी कि मुल्क में डेमोक्रेटिक कल्चर को प्रमोट करना था, इनकरेज करना था और मुल्क में जमहूरियत की यानी कि बका के लिए और जमहूरियत को मजबूत करने के लिए उस टाइम के दौर में किए गए थे। और इसके अलावा जो डिक्टेटरशिप वगैरह के जो सदारती पावर थी उसको कम करने के लिए जो भी उस टाइम के हालात थे उसके पेश नज़र की गई थी। अच्छा दोस्तों, मैं आपको बताता चलूँ इससे पहले कि मैं अपने टॉपिक के बारे में आगे बात बताते चलूँ कि मैं इस टॉपिक पे बात क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि मैं एक सियासी बंदा तो हूँ नहीं, लेकिन मैं एक आम आवाम से ही हूँ और मैं अपनी एक राय रखता हूँ। आईन पाकिस्तान का 19 आर्टिकल जो है वो मुझे इस बात की इजाज़त देता है कि मैं फ्रीडम ऑफ स्पीच के तहत अपनी राय दूं और कोई भी क्रिटिसिज्म या कोई भी गैप एनालिसिस वगैरह दे सकता हूं, क्योंकि नो डाउट अगर हम अवामी नुमाइंदे नहीं हैं तो लेकिन जो अवामी नुमाइंदे असम्बली में बैठे हैं वो हमारे ही वोट से आगे जाते हैं। तो इस सूरत हाल के पेश नज़र और इस तनाजुर में मैं अपनी राय दे सकता हूँ और अपना गैप एनालिसिस भी दे सकता हूँ। तो मैं इसी को मद्देनज़र रखते मैंने गैप एनालिसिस तैयार किया एनालिसिस। तो और इसके अलावा मैं आपको बताते चलूँ कि एक इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन जो आप सबके लिए फ़ायदेमंद है। असम्बली में मैं आपको एक थोड़ी सी बात बताता चलूँ, एक बीइंग ए पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन स्टूडेंट के होने नाते, कि अगर कोई भी कानून पास करना हो या उसे नल एंड वाइड करना हो तो सिर्फ 25% रिप्रेजेंटेशन ही काफ़ी होती है मेंबर्स की। यानी कि जितने मेंबर्स हैं अगर 342 हैं तो उसमें से आप 25% हों तो कोरम पूरा हो जाता है। लेकिन अगर अमेंडमेंट करनी हो तो इसके लिए 2/3 मेजॉरिटी का होना लाजमी। 2/3 का मतलब है 67% पीपल यानी कि अवामी नुमाइंदे कंसेंसस के साथ एक आइन में तरमीम करके अपने यानी कि कानून साजी करते हैं, क्योंकि आइन जो सा होता है वो बड़ा मुकद्दम और सुप्रीम होता है, उसी के अकॉर्डिंग आगे लास्ट बनते हैं। दोस्तों, जैसे 2010 में जब ये तरमीम आई थी तो उसके जब सिनेरियो ये था कि डेमोक्रेटिक कल्चर को प्रमोट करना है, लेकिन आज 18 अमेंडमेंट पर बात क्यों हो रही है, मैं भी इस हवाले से सोच विचार रख रहा था कि जो पेंडेमिक जो इस टाइम दुनिया में आया हुआ, आज से 100 साल पहले एक हालात आए थे। इससे पहले पाकिस्तान जब पाकिस्तान को वजूद में भी नहीं था, तो पाकिस्तान पहली दफ़ा इस तरह। दोस्तों, जैसे कि आपको पता है कि ये ग्लोबल पेंडेमिक आया हुआ, इससे पहले जब आया था 1918 में आया था, जब स्पेनिश फ्लू के नाम से था, जब पाकिस्तान का वजूद भी कोई नहीं था। तो पाकिस्तान को एक स्पेशल किस्म की इमरजेंसी सिचुएशन अब क्रिएट है। अगर 18 अमेंडमेंट की बात की जाए ना, 18 अमेंडमेंट में जहाँ पे कुछ अच्छी बातें भी थी उसमें ये भी था कि उस टाइम ज़रूरत ये थी कि अगर पाकिस्तान के खदोखाल देखें ना चारों सूबों के, तो जो पंजाब है वो आबादी के लिहाज से सबसे बड़ा सूबा है, जबकि बलूचिस्तान रकबे के लिहाज से सबसे बड़ा है। और अगर पंजाब में से कोई पार्टी क्लीन स्वीप करे तो वो मुल्क में हुक्मरानी कर सकती है। तो इस सूरत हाल के पेश नज़र देखा था कि पंजाब को ज़्यादा बेनिफिट ना हो, तो तमाम सूबों की आपस में कंसेंसस के बाद ये किया था कि इस तरह का स्ट्रक्चर कायम किया जाए कि पाकिस्तान की जो वफाक से पावर को सूबों तक मुंतकिल किया जाए। यानी कि इसके तहत जब 18 अमेंडमेंट आई तो सूबों को एक ख़ास पावर हासिल हो गई, जिसकी वजह से एडमिनिस्ट्रेटिव और फाइनेंस की उनको स्पेशल पावर मिल गई कि वो अपनी मर्ज़ी से अपनी फाइनेंस यूज़ कर सकते हैं। एडमिनिस्ट्रेटिव पावर स्पेशली एजुकेशन और हेल्थ सेक्टर में तो बहुत ज़्यादा सूबे अपनी मर्ज़ी से कर सकते हैं। नो डाउट 18 अमेंडमेंट की मैं बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म नहीं करता, लेकिन
اس وقت کی ضرورت تھی اور اچھی بات تھی کہ صوبوں کو اختیار دیے جائے تاکہ وہ اپنی مرضی سے اپنی پالیسیز بنا سکے اور اپنے ماحول کو دیکھتے ہوئے جو ان کے وہاں پہ بہتر ہو وہ کام کر سکے. لیکن جب سے یہ کرونا وائرس آیا ہے تو میں نے انالیسس کیا کہ دیکھا کہ اسپیشلی سندھ اور وفاق کے درمیان کچھ یعنی کہ کنفیوژن کریٹ ہوتی ہے کہ سندھ اگر کوئی بات کرتا ہے تو وفاق کچھ کرتا ہے. تو میں نے سوچا کہ کیوں نہ اس پہ بات کی جائے اور اس سے انالیسس گیپ کو آئیڈینٹیفائی کیا تو یہ دیکھا کہ اس کی وجہ سے گیپ آ رہا ہے. یعنی کہ گورنمنٹ کو چاہیے کہ اس پہ اگر اس کو ہم نے گلوبل فائٹ یعنی کہ گلوبل پینڈیمک ہے اس سے ہم نے فائٹ کرنی ہے تو ملک ایک پاکستان ایک کنٹری ہے, اس کے صوبے بے شک 4 ہیں لیکن ہمیں ایک ہونا پڑے گا. ایک ہونے کے لیے ہمیں اس میں ایک ایسا امینڈمنٹ لانی چاہیے کہ اسپیشل ایمرجنسی کے طور پر جو بھی گورنمنٹ کے نمائندے جو عوامی بیٹھتے ہیں وہ اس پہ بات کریں, برین اسٹارمنگ کر کے کچھ ایسا لائے عمل نکالیں کہ تاکہ کوئی بھی ایسا صورتحال ہو جس میں ورلڈ اس ٹائم تو ملک کے سطح پہ چھوڑیں گلوبلی دنیا اس پہ امپیکٹ ہو رہی ہے اور کچھ چینجز آ رہی ہیں, ایسا سسٹم مرتب کیا جائے کہ اس میں کنفیوژن کریٹ نہ ہو بلکہ آپس میں ایک دوسرے کو اسٹرینتھن کریں اور یونٹی کا ہم شو کریں. تو گورنمنٹ کو چاہیے کہ اس میں ایک ایمرجنسی سا ایک پوائنٹ ڈالے کہ جب بھی کوئی ایسی سچویشن ہو کنٹری وائز یا گلوبل وائز تو تمام تر اختیارات وفاق کے پاس چلے جائیں اور اوپر سے لوکل لیول تک سپریڈ ہو. اگر ہم نے کرونا وائرس پہ واقعی قابو پانا ہے تو اس میں ہمیں وفاق کو اسٹرانگ کرنا پڑے گا اور اس کو اسی کی بات کو سب کو مل کے فالو کرنا پڑے گا اور ایک آپس میں یونٹی کا مظاہرہ کرنا پڑے گا. اور اس کے علاوہ اگر کرونا وائرس کو ہم نے اگر قابو میں پانا ہے تو ہمیں لوکل لیول پہ اسٹرکچر کو بڑا کرنا پڑے گا. جیسے وزیر اعظم صاحب کہتے ہیں کہ ہمیں اب اسمارٹ لاک ڈاؤن کی طرف جانا پڑے گا. اسمارٹ لاک ڈاؤن بالکل ایسے ہی ممکن ہے کہ گورنمنٹ کو چاہیے کہ لوکل لیول پہ جو یونین کونسل سطح پہ ہمارا سسٹم موجود ہے پہلے سے موجود 2004 میں جب الیکشن ہوئے تھے پاکستان میں لوکل لیول بڑے کامیاب تھے, اسی میں ہی کچھ امپرومنٹس لا کے پالیسیز وغیرہ چینج کر کے اس کو کیا جائے تاکہ لوکل لیول پہ جو ہمارے نمائندے ہوتے ہیں ان کو پتہ ہوتا ہے کہ ایک علاقے میں کتنے لوگ رہتے ہیں, کہاں پہ کس گھر میں کون کون رہتا ہے, کس طرح لوگ رہتے ہیں اور کہاں پہ لوگ غربت میں ہیں, کہاں پہ لوگ اچھے کھاتے پیتے کر کے ہیں, کس طرح مدد کی جاتی ہے. ان کے پاس سارا ریکارڈ ہوتا ہے. جیسے الیکشنوں کے لیے بھی تو ہم لوگ ریکارڈ اکٹھا کرتے ہی ہیں تو اسی طرح ہوتا ہے. تو دوستوں جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ لوکل جو لیول پہ جو نمائندے ہوتے ہیں یونین کونسل سطح پہ ان کو پتہ ہوتا ہے کہ کس گھر میں کیا ضرورت ہے. تو اگر اسمارٹ پالیسیز اپنائی جائیں کیونکہ اگر پورے ملک میں لاک ڈاؤن اگر ممکن نہیں ہے تو اسمارٹ لاک ڈاؤن اسی طرح ہی ممکن ہوتا ہے کہ اگر ہمیں اپنے لوکل لیول کے اسٹرکچر کو بڑا مضبوط کرنا پڑے گا اور وہاں تک فنڈس پہنچانا پڑیں گے اور ان کو ایکٹیو کرنا پڑے گا, نمائندوں کو ان کی ٹریننگ کرنا پڑے گی تاکہ جس ایریے میں اگر کہیں پہ خدشہ ہو کرونا وائرس کا زیادہ تو اسی ایریے کو اسپیسیفکلی لاک ڈاؤن کر کے تاکہ وہیں پہ اسی لیول پہ کنٹرول کر لیا جائے اور وفاق اپنی پالیسیز بنائے اور وہ ڈائریکشنز آگے صوبوں تک منتقل کریں اور صوبے اس طرح لوکل لیول تک منتقل کریں اور اس طرح تاکہ ایک برج قائم کیا جائے آپس میں وفاق صوبوں اور لوکل لیول پر. کنفیوژن کریٹ نہیں کیونکہ اس ٹائم ہم ایک ایسی وبا میں کے شکار ہیں جس کا ہمیں اس سے پہلے تجربہ نہیں ہے. پاکستانی نیشن ہونے کے ناطے دنیا میں تو یہ وبائیں آتی رہی ہیں, 100 سال بعد آتی رہتی ہیں, لیکن ایز اے نیشن ہم پہلی دفعہ ایسی ہی لاک ڈاؤن میں آئے ہوئے کہ پتہ نہیں کہ کیا حالات ہیں. غربت کی وجہ سے مرنے کا بھی خطرہ ہے اور اس کے علاوہ ہمارے اتنا ہیلتھ کا اسٹرکچر اتنا مضبوط نہیں ہے کہ ہم بہت ناگہانی آفت یا بہت ہیوی قسم کے ڈیزاسٹر کو فیس کر سکیں. تو اگر ہم چاہتے ہیں کہ ویسے تو اللہ کا بہت احسان ہے کہ پاکستان کے حالات دنیا کے نسبت کافی حد تک کنٹرول, لیکن اگر ہم چاہتے ہیں کہ فیوچر میں بھی ہمارے حالات کنٹرول ہیں تو ہمیں امیجیٹلی گورنمنٹ کو اس پہ کوئی ایکشن لینا پڑے گا اور کوئی ایسا ایمرجنسی کلاز انٹروڈیوس کرانا پڑے گا 18 امینڈمنٹ کو فردر اس کو امینڈ کر کے نیو امینڈمنٹ لا کر کہ تاکہ ہم آپس میں ایک یونٹی برج قائم کر سکیں اور لوکل لیول پر جا کر اسمارٹ پالیسیز بنا کر یعنی کہ ان کو اسٹرینتھ کر کے لوکل نمائندوں کو تبھی اسمارٹ لاک ڈاؤن ملک میں ممکن ہو سکتا ہے. دوستوں میرا یہ انالیسس امید ہے کہ آپ کو پسند آیا ہوگا. اگر آپ کو بات میں کوئی کرٹیسزم ہو تو ضرور کریے گا, فیڈ بیک اپنے کمنٹس میں ضرور دیجیے گا. اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو لائک کریں, شیئر کریں اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. تھینک یو سو مچ.